बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टाइम पर से मुबशर अनवार के साथ आपका होस्ट हाजिर है। नाज़रीन, 9 नवंबर 2019 वो तारीखी दिन जब पाकिस्तान ने करतारपुर बॉर्डर खोल दिया ताकि सिख यात्री जो पहले एक लंबा सफ़र काट कर बाबा गुरु नानक साहब आया करते थे ज़ियारत के लिए, अब उनके लिए एक छोटा सा बकौल नवजोत सिंह सिद्धू लांघा जो है वो खुल गया है। और उस लांघे के बायस अब ये जो करतारपुर का रास्ता है सिख यात्रियों के लिए, ये 3 से 4 किलोमीटर का रास्ता है जो तकरीबन 8 से 10 मिनट में कवर करके तय करके वो बाबा गुरु नानक करतारपुर में पहुंच सकते हैं। नाज़रीन, इस मकसद के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने एक प्रोजेक्ट रिकॉर्ड मुद्दत 9 माह में एक बहुत बड़ा मोनूमेंट जो है वो सिख यात्रियों के लिए तामीर किया है ताकि वो बाबा गुरु नानक के 550वें जन्मदिन के मौका पर उसकी ज़ियारत कर सकें। और इस सिलसिले में पाकिस्तान से जो बन सका, जो बन पाया, इस कलील मुद्दत में पाकिस्तान ने वो कर दिखाया। नाज़रीन, इससे बरक्स बहुत सारी बातें और बदगुमानियाँ और गलतफहमियाँ या क्या सराहियाँ अवाम के जहनों में मौजूद हैं मुख्तलिफ हवालों से। हम उसको इस वक्त यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहे क्योंकि इस वक्त जो बात हो रही है वो सिख यात्रियों की उस आसानी के लिए की जा रही है जिसका वादा वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने किया था और उन्होंने अपना वादा पूरा कर दिखाया है। लेकिन एक मरतबा फिर मैं आपसे ये गुजारिश करता चलूँ कि हम उन चीज़ों को, दीगर मामलात को हम यहाँ पर ज़ेर बहस नहीं ला रहे। हम अपने इस प्रोग्राम को, आज के इस प्रोग्राम को सिर्फ और सिर्फ करतारपुर राहदारी पर फोकस कर रहे हैं। इस पर हम ऑलरेडी एक प्रोग्राम कर चुके हैं। आज ये उसका एक फॉलोअप है जिसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि तरफैन में या पूरी दुनिया में मौजूद सिखों का इस मामले में क्या रवैया और क्या रद्द-ए-अमल रहा है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर नदीम अहमद भट्टी साहब। आइए उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब, हम इसके ऊपर ऑलरेडी एक प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन आज जरा आपने सोचा कि फॉलोअप किया जाए। फॉलोअप अभी हो गया है तो अब उसके बाद जो सारी दुनिया में है उसका जो रद्द-ए-अमल है, एक तो बिलखुसूस हम जानने की कोशिश करेंगे, अपने नाज़रीन को भी बताएंगे कि सिखों का रद्द-ए-अमल क्या है और उसके अलावा पूरी दुनिया का ओवरऑल रद्द-ए-अमल पाकिस्तान के इस इक़दाम पर क्या है। तो आप हमारे नाज़रीन को बताइए कि आपके माशाल्लाह ताल्लुकात भी हैं सिख बरादरी से, जिसका आपने लास्ट टाइम में बताया था। तो हमें ये बताइए कि पूरी दुनिया में पाए जाने वाले जो सिख हैं, जो रहते हैं, उनका इस हवाले से क्या जज्बा और क्या उनकी जोशो खरोश, किस तरह आपने उनको देखा है। ये इससे पहले मैं बात करूं, मैं आपको बताऊं कि मैं जब ऑस्ट्रेलिया में रहा करता था तो मेरी यूनिवर्सिटी में कुछ सिख लोग स्टूडेंट थे, तो हमारी चूँकि लैंग्वेज एक होने की वजह से उन लोगों से दोस्ती हो गई। जी जी। तो वो फिर काफ़ी साल, मैं 7 साल रहा ऑस्ट्रेलिया में। तो इस दौरान लोगों से काफ़ी राब्ते भी रहे। मैं गुरुद्वारा भी गया उनके देखने के लिए। तो मैं समझता हूँ उनकी मोहब्बत जो है वो पाकिस्तान में सिखों की जो मजहबी निशानियाँ उनके साथ और पाकिस्तान के साथ और अपने मजहब के साथ। सही। तो इसलिए उस बैकग्राउंड में मैं बेहतर समझ सकता हूँ कि उनके जज्बात कैसे रहे। अब आप देखें कि जिस दिन ओपनिंग सेरेमनी हुई तो मैं जो देख रहा था कि एक बड़ी तादाद में सिख वहाँ पे इंडिया से तशरीफ लाए। पाकिस्तान में रंग बिरंगी पगड़ियाँ उन्होंने पहनी हुई हैं और खुला जगह है वहाँ पे, उसमें धूप निकली हुई है और बड़े खूबसूरत माहौल में, बड़े खूबसूरत मौसम में, बड़े खूबसूरत मूड के साथ लोग वहाँ बैठे थे। पहले काफ़ी देर लोगों ने इंतज़ार किया कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान आए तो हम उनकी बातें सुनेंगे, उनकी तकरीर सुनेंगे। और उनकी तकरीर सुनने के साथ फिर उन्होंने जो दर्शन करने के लिए यहाँ पे आए, उन्होंने वो काम किया जो अपने बाबा जी का माथा टेकना था वो किए। तो लोग बड़े सरशार नजर आए कि जैसे खुशी की एक लहर दौड़ गई है लोगों में।
اور جیسے عمران خان نے بات کی کہ یہ ایسی سمجھ لیں کہ ہم مدینہ سے 3-4 کلومیٹر دور ہوں اور ہم مدینہ نہ جا سکیں تو ہمارے جذبات کیا ہوں گے، اسی طرح کے جذبات ان کے ہوں گے آنے سے پہلے، اور آنے کے بعد تو بہت ہی زبردست ان کے جذبات ہے، اور سب کی جو جذبات کی جو ترجمانی کی ہے وہ سدھو نے کی ہے۔ اس نے ایک تو خیر اپنی یاری کا حق ادا کیا ہے، اور دوسرا وہ سکھوں کی زبان بن کے بولا ہے، سکھوں کا ترجمان بن کے بولا ہے، اور اس نے اس فیصلے کو بہت زبردست طریقے سے اپریشیٹ کیا ہے کہ آپ نے یہ جو لانگا کھولا ہے سکھوں کے لیے، ہمارے لیے اتنی متبرک جگہ پہ آنے کا موقع آپ نے فراہم کیا، اور اس نے اس بات کی بھی ظاہر ہے بہت پرائڈ لی کہ میرا دوست ہے عمران خان، جس کی میری دوستی کی وجہ سے یہ سارا ہوا۔ منموہن سنگھ جو پرائم منسٹر رہے انڈیا کے، وہ بھی وہاں پہ آئے ہوئے تھے، اور مجھے یاد ہے جب وہ اپنا میسج ریکارڈ کرا رہے تھے تو انہوں نے یہی کہا کہ میری دعا ہے کہ دونوں طرف کے حالات تعلقات بہتر ہوں، تو یہ بھی ایک جذبات کی ایک ویو تھی۔ اس کے ساتھ سنی دیول جو بڑے مشہور ہیں پاکستان کے خلاف جذبات رکھنے والے، فلموں کی حد تک شاید مے بی ریئل لائف میں اور باتیں ہوں، لیکن وہاں جب وہ سر جھکا کے بیٹھے ہوئے تھے وہ پاکستان کی سرزمین پہ آ کے آج اس طرح کی عاجزی آپ میں ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے، بڑا اچھا لگا۔ پھر انڈین پنجاب کے جو چیف منسٹر تھے وہ بھی ساتھ آئے ہوئے تھے، تو ان کی ساری جو پنجاب کی پولیٹیکل پالیٹکس تھی، وہ پولیٹیکل لیڈر سارے وہ بھی آئے ہوئے تھے، اور عام سکھ جو ہیں وہ بڑے جذبات میں، بڑی محبت میں، بڑا جیسے لائف ٹائم ایک ان کے لیے اپرچونٹی ہے، وہ اس کے لیے وہ آئے ہوئے ہیں۔ بڑا خوبصورت ماحول تھا جی، بہت اچھا لگا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اب ڈاکٹر صاحب یہ افتتاحی تقریب تو اپنے اختتام کو پہنچ چکی، اب اس میں دونوں طرف اطراف سے پیغامات بھی جاری کیے گئے، خیر سگالی کا جذبہ بھی ظاہر کیا گیا، امید اور بیم کا ایک خیال بھی دیا گیا، امید کا ایک تاثر بھی دیا گیا کہ یہ چلے گا۔ آپ کے خیال میں جو پیغامات اس افتتاحی تقریب میں دیے گئے طرفین کی طرف سے، ان کے کیا اثرات مرتب ہوں گے خطے پر؟ جی دیکھیے، میں بات کروں گا ان پیغامات کی جو اوپننگ ڈے میں اس جگہ سے دیے گئے، جی، اور اس جگہ پہ جو سکھوں نے تقریریں کی یا اس نے اس بات کا اظہار کیا انٹرویو کے دوران، اسی طرح جو پاکستان کے فارن منسٹر نے اسپیچ کی اور پاکستان کے پرائم منسٹر جو اسپیچ کی، اس میں جو پیغامات دیے گئے جی وہ بہت پاورفل تھے۔ دونوں سر سے جو میسج تھے وہ ایک ہی بات تھی دونوں میں، وہ تھی محبت اور نفرت نہ ہونا، جی جی، اور مذہبی ہم آہنگی ہونا، اور بھائی چارے کی رواداری، ہم آہنگی، رواداری ہونا، بھائی چارے کی فضا ہونا، ایک دوسرے کے لیے برداشت کا جذبہ ہونا، یہ سارا ایک میسج تھا جو وہاں سے اٹھا۔ میرے خیال میں وہ جو میسج وہاں سے نکلے اس کے رزلٹ میں محبت بڑھنا چاہیے، اور وہاں کی حکومت اور یہاں کی حکومت میں، وہاں کے لوگوں اور یہاں کے لوگوں میں، اور انسانیت میں ان جنرل ایک رواداری اور محبت بڑھنا چاہیے۔ یہ ضروری ہے خطے میں امن کے لیے، اور بہت ضروری ہے جی۔ ڈاکٹر صاحب، اس سارے سلسلے کے دوران اگر ہم دیکھیں تو حکومت پاکستان نے اپنی طرف سے بہت زیادہ ایک ذمہ داری سمجھتے ہوئے، ایک بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ سارے انتظامات کیے اس سلسلے میں، اس کرتارپور راہداری کو کھولنے کے لیے، مشکلات بھی ہیں، سب کچھ ہوا، لیکن پاکستان اپنے اس بنیادی موقف پر ڈٹا رہا، اور اس انتظام کو سکھ برادری نے بھی بہت سراہا ہے۔ آپ کے اس پر کیا تاثرات ہیں؟ جی جناب مبشر صاحب، آپ نے بالکل صحیح آپ نے اس طرف اشارہ کیا کہ یہ انتظامات ونڈرفل تھے۔ یہ ہم نے بھی بہت کو کلیم کیا، اور پاکستان پرائم منسٹر عمران خان نے اپنی اسپیچ میں بھی اس ساری ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا جنہوں نے یہ انتظامات کیے۔ یہ مذاق نہیں تھا، یہ چھوٹی بات نہیں تھی، یہ ود ان 9-10 منتھ میں اتنا بڑا پروجیکٹ کمپلیٹ کر دینا، اٹ واز ناٹ اے جوک۔ لیکن پاکستان کے اندر جو لوگ اس میں انوالو تھے، جو انتظامیہ تھی، انہوں نے دن رات ایک کر کے محنت کر کے اس کے انتظامات کیے۔
इसको हमने तो क्लेम किया कि हमने बड़ा अच्छा इंतजाम किया है, और इंडियन जो आए हुए थे, जो सिख बरादरी आई हुई थी, उन्होंने भी इसको बड़ा अप्रिशिएट किया। जिस तरीके से उनके डॉक्यूमेंट्स का चेक करना, बसेस के ऊपर लेके आना, जो गुरुद्वारा के अंदर जो उसकी तज़ीनो आराइश की गई थी वो सारी, और फिर सारा वो एटमॉस्फेयर क्रिएट करना जिसमें आप वो स्पिरिचुअलिज्म को फील करते हैं जी, ये सारा जो अरेंजमेंट था ये बहुत बड़ा था, जो पाकिस्तान को क्रेडिट देना चाहिए। इस सारे प्रोजेक्ट पे कोई $14 मिलियन खर्च आया है, जिसमें $12 मिलियन पाकिस्तान ने खर्च किया है, जो कि सिखों के लिए बहुत बड़ा अमाउंट है कि पाकिस्तान ने इतना बड़ा अमाउंट खर्च करके उनके लिए ये रास्ता खोला है और उनके लिए अपॉर्चुनिटी को पॉसिबल बनाया है। इस दौरान एक बड़ी जो रुकावट रही वो थी रावी के ऊपर एक ब्रिज बनाना पड़ा था, और वो ब्रिज भी कंप्लीट किया और ये सारा रोड भी कंप्लीट किया, फेंस भी लगाई चारों तरफ। अब ये पता नहीं कि वहाँ पे फेंस लगी है जिसकी वजह से जो इंडिया से आएगा यात्री वो उस गुरुद्वारे के अलावा कहीं नहीं जा सकेगा। ये मैं इसलिए बात ये कर रहा हूँ कि हमारे बहुत सारी रूमर आ रही हैं कि लोग आएंगे और पता नहीं क्या हो जाएगा। वो लोग जो आएंगे वो पाकिस्तान में नहीं आएंगे, वो सिर्फ गुरुद्वारा आएंगे। सुबह 9 बजे से लेके शाम 6 बजे टाइम है, उन्हें वहां पे आना है और वहीं से उन्होंने वापस चले जाना है। पाकिस्तान में उन्होंने एंटर नहीं होना। ज़्यादा इसमें किसी किस्म का कोई कॉन्स्पिरेसी ढूंढना या कोई साजिश ढूंढना या कोई खतरा सूंघना उसकी जरूरत नहीं है। ये उनका मुकद्दस मकाम था। हमारा फर्ज है कि हम अपने, हमारे मजहब का हुक्म है कि हर दूसरे मजहब वाले की रिस्पेक्ट करें, रिगार्ड दें, और जहाँ पे वो हमारे पास अकलियत है हम उनके लिए वसाइल पैदा करें, और हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि दुनिया में जहाँ हम अकलियत है हमें भी इसी तरह से वो मोहब्बत रवादारी मिले। तो सिखों ने इसको बहुत अप्रिशिएट किया, इंतजाम पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इसको बड़ा अप्रिशिएट किया, आप पब्लिक ने बड़ा अप्रिशिएट किया, और वर्ल्ड के मीडिया ने बड़ा इसको अप्रिशिएट किया। दुनिया भर के अखबारों पे, टेलीविजन के ऊपर, सऊदी अरेबिया में बहुत इसको प्रोजेक्ट किया गया कि पाकिस्तान का जो ये एक्शन है इसको बहुत पॉजिटिव लिया गया। ये तो हकीकत है कि पाकिस्तान इस वक्त जितने भी इकदाम कर रहा है वो अपने आप को अमन का दाई हो साबित करने के लिए उसकी तरफ ही उठ रहे हैं। अल्लाह करे कि हमारे इन इकदाम को दुनिया भी तस्लीम करे और दूसरे जो नॉन मुस्लिम स्टेट्स हैं जो इनको इश्तियाल दिलाकर या ब्लास्फेमी करके हमें छेड़ती हैं उनको भी रोका जा सके। इस पर्सपेक्टिव में हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इमरान खान साहब को मुबारकबाद का पैगाम भेजा है करतारपुर राहदारी खुलने पर। आपके ख्याल में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को इसका जवाब कैसे देना चाहिए, क्या होना चाहिए? पहली बात तो यह है कि ये हमें इसको पॉजिटिवली लेना चाहिए कि ये अनहोनी हो गई कि नरेंद्र मोदी साहब ने भी फाइनली इसको एक्सेप्ट कर लिया और मुबारकबाद का पैगाम भेजा, वरना सारी रुकावटें खड़ी की गई इस प्रोजेक्ट को आगे चलाने के लिए जी। लेकिन जब उन्होंने देखा कि अब सब कुछ ये रुक नहीं सकता, अब ये रुक नहीं सकता और अब ये हमारे पास और कोई चाराकार नहीं है कि हम इस पे मुबारकबाद का पैगाम भेज दें, पर लेट्स टेक इट पॉजिटिव, हम उसको पॉजिटिवली लेते हैं। हमें उन्होंने मुबारकबाद का जो पैगाम भेजा है हमें उसका खैर मुबारक कहना चाहिए, लेकिन जो आपका सवाल यह है कि अब हमें उसके रिस्पॉन्स में क्या करना चाहिए। मेरे ख्याल में जैसे पाकिस्तान ने एक एक्शन किया और उस एक्शन पे दे फोर्स्ड मोदी टू से थैंक यू टू पाकिस्तान, वी शुड से थैंक यू टू इंडिया नाउ, बट इंडिया शुड डू समथिंग, इंडिया शुड डू समथिंग, वो हमें भी थैंकफुल बनाने के लिए। और वो क्या है कि इस वक्त 90 डेज से ज्यादा हो गए हैं कर्फ्यू में, लोगों को कश्मीर में बंद किया 100 डेज से ज्यादा सर, और वहां पे कत्ल गारत हो रही है, बच्चों को अगवा किया जा रहा है और इतनी बड़ी इंसानी हकूक की वायलेशन, शदीद वायलेशन, इतनी बड़ी फौज वहां पे तैनात की गई हुई है और इंसानी हकूक को बहुत बुरी तरह वायलेट किया जा रहा है। हमारी ख्वाहिश है कि इंडिया वहां से कर्फ्यू लिफ्ट करे, लोगों की जिंदगी आसान करे, लोगों को आज़ादी दे और उसके बदले में फिर हम भी इंडिया को थैंक यू कहें। बिल्कुल सही। इसी तरह इंडिया के अंदर जो मुसलमान हैं उनकी जिंदगियों को, उनकी बेटियों को, उनके बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, उनको इज्जत दी जाए और हम इंडिया का शुक्रिया अदा करें। और बाबरी मस्जिद जैसे वाक़यात की आइंदा से रोकथाम बंद की जाए
اور ہم انڈیا کا شکریہ ادا کریں. صحیح. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی انڈیا کا شکریہ ادا کریں اور ہم درخواست کریں گے انڈیا کو کہ ہمیں کوئی موقع پرووائڈ کریں جس میں ہم بھی شکریہ ادا کریں, جس میں عمران خان بھی ایک شکریہ کا میسج بھیجے مودی صاحب کے لیے, اگر وہ کوئی ایسا کام کرے, کوئی میں ابھی جو چیزیں کروا رہا ہوں ان میں سے کوئی ایک کام کر دیں. صحیح. اور تاکہ پاکستانی حکومت بھی شکریہ پاکستانی گورنمنٹ کو بھی کر موقع سکے. ملے اور پاکستان کے اندر رہنے والے مسلمان بھی شکریہ ادا کریں. صحیح. ڈاکٹر صاحب, اب جس طرح آپ نے فرمایا کہ کانسپریسی تھیوری اور یہ اور وہ اس طرح کے جو کانسیپٹس ہیں وہ ان دو ممالک کے درمیان بالخصوص رہے ہیں, اور اس کو ہوا دینے والا آج کے دور میں صرف میڈیا ہے. ہندوستانی میڈیا اس معاملے پر بھی کہتا ہے کہ پاکستان سیاست کر رہا ہے. یہ گمان کس حد تک درست ہے ہندوستانی میڈیا کا؟ کیا واقعی سیاست ہے یا انسانی ہمدردی ہے یا مذہبی رواداری ہے؟ یہ میں کہوں گا کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ میڈیا بجائے اس کے کہ ایک فیئر ججمنٹ دے اور ایک مثبت ہوئے کام کو اپریشیٹ کرے, میڈیا الائن کرتا ہے اپنے آپ کو پالیٹکس کے ساتھ, اور جو اس وقت گورنمنٹ ہوتی ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو الائن کرتے ہیں. جدھر گورنمنٹ جاتی ہے میڈیا ادھر چلے جاتا ہے. دس از انفیئر ایٹ دا ڈس آنیسٹی ایٹ دا پارٹ آف میڈیا. میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک بہت مثبت قدم ہے. میں بلکہ آپ کو آئی مسٹ مینشن کہ میرے ایک دوست ہے, وہ ہم دونوں اکٹھے پی ایچ ڈی ہم نے کی آسٹریلیا سے. وہ اس وقت آسٹریلیا کے پاس ایک یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہے. آپ یقین کریں, ڈاکٹر پال ان کا نام ہے, ڈاکٹر پال پولیٹیکل سائنس کے ہی پروفیسر ہیں. مجھے وہاں سے انہوں نے فون کر کے کہا کہ یار ندیم, آئی ایم سو ہیپی وتھ دس ڈیسیژن وچ پاکستان ڈیڈ. اور میں نے کہا کہ پال جی کدو آنا ہے پھر, اور چلیے اکٹھے لاہور. And he was saying that, well, I was planning to come there this year, but I'm so occupied there. No, I might come next year. اگلے سال وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ٹریول کر کے آؤں گا لاہور, اور لاہور کے راستے میں ناروا وہ چکر گاڑ کے آؤں گا وہاں پہ بابا جی کے پاس سلامی کرنے کے لیے. دنیا بھر میں سکھوں نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا ہے, مسلمانوں نے, پاکستانیوں نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے کہ پاکستان کا ایک امیج بن گیا ہوا تھا کہ ہم نفرت کرنے والے لوگ ہیں اور ہم ٹیررسٹ کو پالنے والے لوگ ہیں اور ہم دوسرے ملکوں میں مداخلت کرنے والے لوگ ہیں. ہمیں یہ موقع ملے ہیں کہ اس امیج کو ہم درست کریں, اور ہم نے یہ امیج درست کرنے میں یہ ایک بہت بڑا اسٹیپ کیا ہے. دنیا بھر کی حکومتوں نے پاکستان کے اس ایکشن کو اپریشیٹ کیا ہے, سپورٹ کیا ہے. اور میں پھر یہ کہوں گا اس کے اندر نہ تو کوئی سیاست ہے نہ سیاست ہوگی, اس میں اللہ کی رضا ہے, اللہ کا حکم ہے مسلمانوں کے لیے کہ دوسرے مذاہب کا احترام کریں, دوسرے مذہبوں کو آپ تنگ نہ کریں. اور ہم نے اس کے ساتھ الائنمنٹ کرتے ہوئے یہ ایکشن ہوا ہے. اس لیے میں بہت اسٹرانگلی رول آؤٹ کروں گا کہ stop doing politics on this kind of issues. Just appreciate all those positive things which Pakistan is doing at this time. We need it. We need appreciation. یہ جو ہم مثبت کام کرتے ہیں, پاکستان کی حکومت کو, پاکستان کے عوام کو اس طرف مت لے کے جائیں کہ جہاں پہ وہ مثبت کام کرنے بند کریں. جب وہ اچھا کام کریں تو اپریشیٹ کریں تاکہ وہ کنٹینیو کریں اس طرح کی اچھی کام کرتے ہوئے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ایک ہلکا پھلکا سا پروگرام. میرا دل تو یہ کر رہا تھا کہ چونکہ کرتارپور راہداری کا فالو اپ ہے اور جس طرح معاملات وہاں پر نظر آئے, میرا دل کر رہا تھا کہ جس طرح وہ باتیں کی جا رہی تھیں وہاں پر بس کے اندر عمران خان, وزیر اعظم عمران خان اور سدھو اور دیگر افراد کے, ہم بھی یہ پروگرام پنجابی میں کرتے تاکہ ہمارا اس سے کوئی تعلق اور زیادہ واضح ہوتا ہے. بہرحال قطع نظر اس بات کے, بات یہ ہے کہ پاکستان مسلسل اپنی نیک نیتی کو اپنے اقدامات سے ثابت کر رہا ہے, لیکن دوسری طرف بکار اور ہٹ دھرم ہندو بنیا ہے جو اپنی ہٹ دھرمی سے باز نہیں آ رہا. ڈاکٹر صاحب نے بجا فرمایا کہ ہم نے تو ہندوستان کو شکریہ کہنے کا موقع دے دیا ہے, اب عالمی برادری کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ ہندوستان کو مجبور کرے کہ وہ پاکستان کو شکریہ ادا کرنے کے لیے ایک موقع فراہم کرے. اسی میں اس خطے کا امن اور بھلائی موجود ہے. بہت شکریہ ناظرین, اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.